अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून के फैसलाबाद डिवीजन के इजलास की इनसाइड स्टोरी शेयर करूंगा। अंदर की कहानी के इजलास में कुछ तू मैं भी हुई है, इख्तलाफात भी सामने आए हैं। किन रहनुमाओं के दरमियान इख्तलाफात हैं वो भी बताऊंगा, और मरीम नवाज की स्पेशली जो तकरीर है इजलास से, उसमें जो उन्होंने पैगाम दिया है मफाहमती ग्रुप को, वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि मफाहमत नहीं होगी। यानी वो डट गई हैं और नवाज शरीफ डटे हुए हैं मज़ाहमत के मामले में, पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। तो अपने ही दोस्तों के बारे में, अपने ही पार्टी के लोगों के लिए कहा है कि पार्टी में कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो हमसे डर रहे होते हैं और हम उनसे डर रहे होते हैं। ये अल्फाज हैं जो रिपोर्ट हुए हैं। मैंने फिर नून लीग के लोग कुछ दोस्तों से बात की तो उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है। सेंस भी मैंने मालूम किया कि ये किस सेंस में बात की है, तो वो भी दोस्तों ने यही बताया कि ये पैगाम था एक मफाहमती ग्रुप को, यानी शहबाज शरीफ का जो ग्रुप है, ख्वाजा आसिफ और बाकी बहुत सारे लोग हैं। ख्वाजा आसिफ उनमें लीड कर रहे होते हैं मफाहमती ग्रुप में, जो मज़ाहमत के मुखालिफ हैं, जो मियाँ नवाज शरीफ को मशवरे दे रहे होते हैं, डरा रहे होते हैं पार्टी कायद को, नवाज शरीफ को, मरीम नवाज को, कि मफाहमत करें, मज़ाहमत से नुकसान होगा, पार्टी तबाह हो जाएगी, पार्टी को शिकस्त होगी आइंदा आम इंतखाबात में। इस तरह की बातें करके मायूसी फैला रहे होते हैं, पार्टी के अंदर डरा रहे होते हैं। अब जाहिर है ये इस्टब्लिशमेंट की चाल हो सकती है, क्योंकि इस्टब्लिशमेंट डायरेक्ट तो धमकी नहीं देगी ना फ़ोन करके। जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ ने कुछ अर्सा पहले एक वीडियो बयान जारी किया था, एक दो जर्नलों के नाम लिए थे कि वो मरीम नवाज को धमकियां दे रहे हैं। इस तरह अमूमन होता नहीं है। तो यही ख्वाजा आसिफ टाइप लोग जो हैं, इनके ज़रिए ही इस तरह की बातें पहुंचाई जाती हैं, पैगामात पहुंचाए जाते हैं, डराया जाता है कि पार्टी तबाह हो जाएगी, हमें इलेक्शन में हरवा दिया जाएगा। लेकिन आज मरीम नवाज ने जो बातें की हैं, उन्होंने अपनी बातों में वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि भाई किसी सूरत मफाहमत नहीं होगी, मज़ाहमत ही होगी। और पहले एक दफ़ा कहा था मरीम नवाज ने कि मज़ाहमत होगी तो मफाहमत होगी, और मज़ाहमत जब होगी तो फिर उसके नतीजे में जो मफाहमत होगी तो वो सौदा जो होगा वो फ़ायदेमंद होगा। इस तरह मफाहमत किसी फ़ायदे की नहीं है, किसी काम की नहीं है। तो मफाहमत भी होती है, लेकिन फ़िलहाल नून लीग मुकम्मल मज़ाहमत के मूड में है, किसी मफाहमत के मूड में नहीं है। लेकिन अपने दोस्तों को इशारतन उन्होंने कहा है, क्लियर कहा है, नाम तो नहीं लिया, लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट खिताब था जिसमें उन्होंने कहा है कि पार्टी के अंदर कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो हमसे डर रहे होते हैं और हम उनसे डर रहे होते हैं। ये कितना बड़ा जुमला है। दूसरा, उन्होंने कहा कि नून लीग की शिकस्त और जो जीत है वो इस डर के में जो है वो हायल है। जो डर वाली कैफियत है उसकी वजह से, यानी जब नून लीग दबंग अंदाज में सामने आती है तो फिर नून लीग जीत जाती है। नून लीग को खुद को ताकत का अंदाज़ा नहीं है। नून लीग की ताकत का अंदाज़ा नून लीग के मुखालफिन को है। ये इस्टब्लिशमेंट की तरफ उन्होंने इशारा किया कि नून लीग के मुखालफिन को नून लीग की ताकत का अंदाज़ा है, लेकिन अफसोस है कि हमारी अपनी ही पार्टी के लोगों को अपनी पार्टी की ताकत का अंदाज़ा नहीं है। तो इनडायरेक्टली उन्होंने पैगाम दिया है मफाहमती ग्रुप को कि भैया मायूसी न फैलाएं और दबंग अंदाज में रहें, डटे रहें, तो फिर कामयाबी आपकी होगी। अगर आप डरे रहेंगे तो फिर डर और जो इस तरह की कैफियत है वो कभी भी आपको कामयाब नहीं कराएगी। मरीम नवाज ने बहुत सारे सवालात भी उठाए हैं मियाँ नवाज शरीफ के बयानी के हवाले से। ये भी कहा है कि मफाहमत और मज़ाहमत के हवाले से एक कन्फ्यूजन फैलाई जाती है, तो वो दुश्मन की चाल है। ये जानबूझ के इस तरह की कन्फ्यूजन फैलाई जा रही होती है।
تو نواز شریف کا جو موقف ہے وہ سیدھا سیدھا موقف ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی ووٹ کو عزت دو. انہوں نے اس طرح سوالات کیے ہیں فیصل آباد ڈویژن کے عہدیداروں سے کہ نواز شریف اگر کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو تو کیا یہ بیانیہ غلط ہے؟ نواز شریف کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو عزت دو تو کیا یہ بیانیہ غلط ہے؟ نواز شریف کہتے ہیں کہ بھائی آئین کی وائولیشن نہ کی جائے تو کیا یہ بیانیہ غلط ہے؟ نواز شریف کہتے ہیں کہ بھائی آر ٹی ایس نہ بٹھایا جائے. آر ٹی ایس بٹھا کے انہوں نے دھاندلی کرائی گئی اور عمران خان کو دھاندلی کے ذریعے لایا گیا تو کیا یہ بیانیہ غلط ہے؟ نواز شریف کا بیانیہ کہاں غلط ہے؟ یہ بھی سوالات ان سے کیے ہیں. یہ انڈائریکٹلی سارا پیغام اپنے ان دوستوں کے لیے تھا نون لیگ کے، ان رہنماؤں کے لیے، اس لابی کے لیے جو مفاہمت کی حامی ہے اور جو شہباز شریف کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے اور جو نواز شریف کے بیانیے کی مخالفت کر رہی ہوتی ہے. ان میں یہ جس طرح میں نے نام لیا خواجہ آصف، خود ایون رانا ثناء اللہ بھی اس میں شامل ہیں، لیکن زیادہ تر جو بول رہے ہوتے ہیں میڈیا میں سامنے آ رہے ہوتے ہیں وہ خواجہ آصف سامنے آ رہے ہوتے ہیں. ویسے بہت سارے ہیں، حسن اقبال ہیں، رانا تنویر ہیں، ایاز صادق ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، رانا ثناء اللہ ہیں. یہ تمام کے تمام مفاہمت کے قائل ہیں، مزاحمت کے قائل نہیں رہے. اور یہ ان میں سے زیادہ جو ڈرا رہے ہوتے ہیں نواز شریف کو کہ پارٹی تباہ ہو گئی، وہ شہباز شریف کے ذریعے بھی ڈرا رہے ہوتے ہیں، ڈائریکٹ بھی ڈرا رہے ہوتے ہیں، میڈیا کے ذریعے بھی ڈرا رہے ہوتے ہیں کہ پارٹی تباہ ہو جائے گی، ہمیں نقصان ہوگا، اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر کھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس لیے مفاہمت کی جائے، یعنی ہاتھ جوڑ کی جائے، ہاتھ جوڑ کر الیکشن لڑا جائے. تو اس کی مریم نواز نے مکمل طور پر اس کو مسترد کر دیا ہے. اپنے خطاب میں انہوں نے ایک پیغام دے دیا ہے کہ بھائی مفاہمت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، مزاحمت کا ہی فائدہ ہو سکتا ہے. دوسرا ویورز یہ بتاؤں کہ اجلاس جو تھا فیصل آباد ڈویژن کا، اس میں دو اہم رہنماؤں کے درمیان اختلافات بھی سامنے آئے ہیں اور سخت تقاریر بھی کی گئی ہیں. چودھری شیر علی سینئر رہنما ہیں نون لیگ کے، وہ رانا ثناء اللہ پر برس پڑے تھے اجلاس میں. اور رانا ثناء اللہ کیونکہ فیصل آباد سے تعلق ہے، ان کا بھی، چودھری شیر علی کا بھی تعلق فیصل آباد سے ہے. پھر رانا ثناء اللہ صوبائی صدر بھی ہیں مسلم لیگ نون کے، پنجاب کے صدر بھی ہیں. تو ان کی ذمہ داری ظاہر بنتی ہے کہ وہ تمام اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کر چلیں. لیکن چودھری شیر علی نے سخت ریزرویشن شو کیے ہیں رانا ثناء اللہ کے خلاف، اور پارٹی کو شکایت یہ کی ہے اجلاس میں رانا ثناء اللہ کی موجودگی میں. یہ کہا ہے کہ رانا ثناء اللہ نے پارٹی کو نقصان پہنچایا ہے اور پارٹی تباہ کر رہے ہیں، مشاورت نہیں کر رہے ہوتے ہمارے ساتھ کسی معاملے میں بھی، پارٹی کے کارکنوں کے ساتھ، ساتھیوں کے ساتھ، سینئر لوگوں کے ساتھ مشاورت نہیں کر رہے ہوتے. بہت زیادہ جذباتی ہو گئے، اور جس پر مریم نواز نے مداخلت کی، اور مریم نواز نے پھر چودھری شیر علی کو کہا کہ آپ کی صحت کا یہ تقاضا نہیں ہے، صحت آپ کو اجازت نہیں دے رہی کہ آپ جذباتی ہو جائیں، آپ تھوڑا سا کم بولیں کیونکہ آپ بیمار ہیں. تو اس پر انہوں نے کہا کہ میں بیمار ہوں لیکن اتنا بھی بیمار نہیں ہوں، میں بول سکتا ہوں اور میں اپنی بات مکمل کروں گا. اس پہ رانا ثناء اللہ نے بھی کھلی دل کا مظاہرہ کیا، اور رانا ثناء اللہ نے بھی ان کو کہا کہ چودھری شیر علی کو جو ہے بولنے دیں، اپنی بات مکمل کرنے دیں. رانا ثناء اللہ کے کچھ ساتھی تھے جو ان کے گروپ کے تھے، ان کے حامی تھے، ان کے قریبی دوست تھے پارٹی کے، انہوں نے بھی مداخلت کرنے کی کوشش کی. ہمارے دوست طارق عزیز نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے. طارق عزیز کے مطابق کہ جب انہوں نے مداخلت کی تو رانا ثناء اللہ نے ہی ان کو پھر روکا، اپنے ساتھیوں کو، کہ چودھری شیر علی جو ہیں سینئر رہنما ہیں پارٹی کے، اور ان کو بولنے دیا جائے، ان کو اپنی بات مکمل کرنے دی جائے. پھر میاں نواز شریف نے، پھر چودھری شیر علی بولتے رہے، انہوں نے تنقید کی، پھر میاں نواز شریف نے مداخلت کی، اور میاں نواز شریف نے چودھری شیر علی کو اپریشیٹ بھی کیا کہ چودھری شیر علی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، اور ان کی طبیعت اجلاس میں آنے جیسی بھی نہیں تھی.
डॉक्टरों ने इनको आराम करने का, हॉस्पिटल एडमिट होना था इनको, और उनको कहा गया था आप एडमिट हो जाएं, तो इन्होंने इनकार कर दिया मैं अस्पताल में तब तक एडमिट नहीं हूँगा, इलाज नहीं कराऊँगा, क्योंकि मैं एडमिट हो गया तो एडमिट हो जाऊँगा, मिस हो जाएगा मेरा डिवीज़नल इजलास पार्टी का, तो मैं पहले डिवीज़नल इजलास में हर सूरत में शिरकत करूँगा, उसके बाद में हॉस्पिटल में एडमिट होऊंगा, उसके बाद आकर इलाज कराऊंगा। तो ये इसके लिए मियां नवाज शरीफ ने उनको अप्रिशिएट किया, और उसके बाद राना सनाअल्लाह ने फिर पूरी तकरीर उनकी सुनी, उनकी तनकीद सुनी खंदा पेशानी के साथ, और उनको फिर रिप्लाई भी दिया, उनको तो यकीन दहानी कराई कि चौधरी शेर अली जो हैं उनके जो रिजर्वेशन है, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो शिकायत हैं वो दूर की जाएंगी, और आइंदा उनको एतमाद में लिया जाएगा, हर मामले में किसी किस्म की शिकायत नहीं आएगी। इस तरह के इख्तलाफात पार्टी के मुख्तलिफ इजलासों में ये मुख्तलिफ रहनुमाओं के दरमियान इतरात ये आ रही हैं कि मुख्तलिफ रहनुमाओं के दरमियान होते रहते हैं, और एक दूसरे पर तनकीद भी हो रही होती है। जिस तरह फैसलाबाद डिवीज़न के इजलास में हुई राना सनाअल्लाह और चौधरी शेर अली के दरमियान, लेकिन मियां नवाज शरीफ, मरीम नवाज फिर मुदाखलत करते हैं और मामलात जो हैं उनके सेटल कर देते हैं, उनको फिर मुदाखलत करके जो है ठंडा कर देते हैं। लेकिन मरीम नवाज की तकरीर जो थी व्यूअर्स, वो आज की यानी तमाम इजलासों में ऐसी तकरीर मैंने मरीम नवाज की कम अज़ कम बयानिए के हवाले से ऐसी तकरीर पहले नहीं सुनी जिसमें वो पार्टी के ही लोगों के लिए ये कहें कि पार्टी में कुछ लोग ऐसे हैं जो हमसे भी डर रहे होते हैं और हम उनसे भी डर रहे होते हैं। तो ये बहुत बड़ा पैगाम है, ये मीडिया में डिस्कस हो रहा है। इससे पहले इख्तलाफात की तो खबरें आती रही हैं, मरीम नवाज खुद कह चुकी हैं कि पार्टी है भाई, पार्टी में इख्तलाफ राय होता है, लेकिन इस बात में किसी को इख्तलाफ नहीं है कि नवाज शरीफ हमारे लीडर हैं, एक लीडर हैं, और नवाज शरीफ का फैसला जो है वो हतमी फैसला होता है। सारे उनको सर तस्लीम खम करते हैं नवाज शरीफ के फैसले के सामने, लेकिन बाकी इख्तलाफ यानी राय मुख्तलिफ हो सकती है, उसको इख्तलाफात का रंग नहीं दिया जा सकता। लेकिन ख्वाजा आसिफ इख्तलाफात का रंग दे चुके हैं। ख्वाजा आसिफ अभी रिसेंटली जो हनीफ अब्बासी की दावत थी रावलपिंडी में, वहाँ पे जो तकरीर की थी, मुबारकबाद जब देने गए थे शहबाज शरीफ साहब, तो वर्कर कन्वेंशन वहाँ पे बुलाया गया, और वहाँ पे ख्वाजा आसिफ ने ये कहा था कि झगड़ा जो है, झगड़े जो हैं, लड़ाई जो है वो कारकुनों के दरमियान नहीं है, क़यादत के दरमियान है। ये अल्फाज हैं उनके कि झगड़े जो हैं वो कारकुनों के नहीं हैं, कारकुनों के दरमियान नहीं हैं, बल्कि क़यादत के दरमियान हैं। तो इसका मतलब है कि वो तस्दीक कर रहे हैं कि पार्टी की क़यादत के दरमियान इख्तलाफात हैं, और इख्तलाफात किस बात पे हैं? कोई ज़ाती इख्तलाफात तो हैं नहीं, कोई ज़मीन ज़र या ज़मीन के तो हैं नहीं, वो इख्तलाफात बयानिए के ही है कि मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया है वो एक नहीं है, और मियां नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो सख्त है। मरीम नवाज का बयानिया जो है वही बयानिया है जो मियां नवाज शरीफ का है, सख्त है। इसके ये मुखालफत कर रहे होते हैं अक्सर लोग जो हैं शहबाज शरीफ ग्रुप के, जिनमें ख्वाजा आसिफ सर फहरस्त हैं। इससे पहले फिर ख्वाजा आसिफ जो हैं टीवी टॉक शोज़ में भी आकर बातें कर चुके हैं, नवाज शरीफ के मज़ाहमती मौक़िफ़ को क्लियर मुस्तरद कर चुके हैं, और उन्होंने इसको ज़ाती मकासद के लिए जंग करार दिया है, ज़ाती मकासद की जंग करार दिया है। इसको मज़ाहमत भी नहीं कहा, उन्होंने कहा था कि मज़ाहमत जो होती है वो आइन, उसूल, किसी नज़रिए की खातर होती अगर कोई ये लड़ाई या जंग जदोजहद, तो फिर तो कहा जा सकता था कि मज़ाहमत है, लेकिन इसको मज़ाहमत नहीं कहा जा सकता जो ज़ाती मफादात के लिए हो। यानी नवाज शरीफ पर इनडायरेक्टली उन्होंने इल्ज़ाम भी लगा दिया कि नवाज शरीफ जो हैं वो कोई आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की बालादस्ती, या आवाम के वोट की इज्जत के लिए, या किसी उसूल या नज़रिए के लिए जंग नहीं कर रहे, मज़ाहमत नहीं कर रहे, बल्कि अपने ज़ाती मफादात के लिए या ज़ाती फ़ायदे के लिए जो है वो मज़ाहमत कर रही हैं। तो ये इस तरह की जब चीज़ें सामने आ रही थीं इख्तलाफात की नून लीग के अंदर, मज़ाहमत और मफाहमत के दो बयानियों के हवाले से बड़ी
ڈبیٹ چلتی رہی ہے میڈیا میں، پارٹی کے اندر۔ میاں نواز شریف نے ایک طویل اجلاس بھی بلائے تھے، مجھے یاد ہے کوئی 1 ہفتے تک، کچھ مہینے پہلے، اور وہ ان اجلاسوں کا ایک ہی ایجنڈا تھا کہ مفاہمت کی سیاست ہمیں کرنی چاہیے یا مزاحمت کی، یعنی پارٹی کے لوگوں سے، سینئر لوگوں سے وہ رائے لینا چاہ رہے تھے کہ پارٹی کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں، جو ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ٹکٹ ہولڈر ہیں، یا ضلعی صوبائی مرکزی عہدیداران ہیں، وہ کیا سوچ رہے ہوتے ہیں مفاہمت اور مزاحمت کے حوالے سے۔ تو ان سے رائے لینے کے لیے 1 ہفتے تک مسلسل اجلاس کرتے رہے پورے ملک بھر کے، اور ان سے رائے بھی معلوم کر لی۔ لیکن میاں نواز شریف کی جو اپنی رائے ہے وہ یہی ہے۔ گزشتہ روز جو تقریر کی تھی راولپنڈی ڈویژن کے اجلاس میں، وہ بھی تقریر ان کی جو باہر آئی تھی، اس میں سے بھی پیغام یہی مل رہا تھا کہ نواز شریف جو ہے مزاحمت سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، مفاہمت کا راستہ اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ادھر سے پھر مریم نواز کا فیصل آباد ڈویژن کو جو اجلاس تھا وہ آ گیا، اور مفاہمتی گروپ کو ایک پیغام بھی دے دیا کہ بھیا ڈرنے شرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مفاہمت شفاہمت اپنے پاس رکھیں، کوئی مفاہمت نہیں ہوگی، ہم جو کام کر رہے ہیں ہم اسی طرح ہی کام کرتے رہیں گے۔ لیکن مریم نواز کے اس پیغام سے مفاہمتی گروپ کا مورال جو ہے وہ ڈاؤن ہو گیا ہے۔ اب تو شہباز شریف صاحب بھی سیڑھیوں سے پاؤں پھسلنے کی وجہ سے وہ زخمی ہو گئے ہیں۔ 15 دن کے لیے شہباز شریف کی بھی چھٹی سمجھے ہو گئی ہے، ریسٹ پہ چلے گئے ہیں، تو اب 15 دن تو ان کا مفاہمت جو ہے وہ ٹھنڈی رہے گی۔ اب آنے والے دنوں میں آگے دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے۔ نون لیگ کی جو سیاست ہے وہ مفاہمت پہ چل رہی ہے یا مزاحمت میں کیا رخ اختیار کرتی ہے، کتنی سخت موقف اپناتی ہے نون لیگ، یہ آنے والے دنوں میں چیزیں مزید کلیئر ہوں گی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔